अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामा सीरियल कर्ज़े जां की आने वाली एपिसोड बहुत धमाकेदार होने वाली है, क्योंकि अब अम्मार गुस्से में आकर एक इंतहाई कदम उठाने वाला है, जिसके बाद पुलिस आकर अम्मार को गिरफ्तार करके ले जाएगी। और जैसे ही ये बात नशवा और बुरहान को पता चलेगी तो बुरहान नशवा को पकड़कर अपने साथ ले जाएगा और कहेगा कि तुम इस घटिया इंसान से अब जितना दूर रह सकती हो उतना बेहतर है और उससे तुम जल्द से जल्द तलाक ले लो। अब अम्मार ने ऐसा क्या कर दिया है कि पुलिस ने अम्मार को अरेस्ट कर लिया, और क्या अब नशवा और बुरहान एक हो पाएंगे? ये जानने के लिए अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो बहुत शुक्रिया के साथ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो जैसा कि नशवा ने काफी ज्यादा कोशिश की है, वो अम्मार को ठीक कर देगी, लेकिन अम्मार ठीक होना ही नहीं चाहता है, क्योंकि उसके बाप का ट्रॉमा बहुत ज्यादा बड़ा है। अम्मार की मिसाल उन बच्चों जैसी है जिनके माँ बाप उन पर यकीन नहीं करते, उनको धुतकारते रहते हैं और उन पर ट्रस्ट नहीं कर पाते और उनको हर वक्त ताने कोसने मारते रहते हैं, और इन्हीं वजूहात की बिना पर अम्मार बहुत ही ज्यादा डिस्टर्ब रहता है। और अब ये अम्मार की डिस्टर्बेंस अम्मार की बहुत बड़ी बीमारी बन चुकी है, जो कि न सिर्फ अम्मार की जिंदगी खा रही है बल्कि अब बहुत सारे लोगों की जिंदगी भी खा जाएगी। और अब जैसे ही बख्तियार का मकफात अमल शुरू हुआ तो बख्तियार ने भी सीधा सीधा अम्मार पर इल्जाम लगा दिया, देखो तो सही कि उसका बेटा कितना साथ दे रहा है, 1 मिनट में उसके बेटे ने बाजी पलट दी और मेरा बेटा निकम्मा नकारा निखट्टू कुछ नहीं कर सकता। अब बख्तियार को ये बात समझनी चाहिए थी कि उसका बेटा सही और गलत में तमीज जानता है, इसी वजह से वो सही का साथ देते हुए अपने बाप को बचा रहा है। और बख्तियार ने तो वैसे भी सारी जिंदगी गलत काम ही किए हैं, अब वो ये चाहता है कि अम्मार उसका साथ देकर उसकी शाबाशी हासिल करे और पूरी दुनिया से दुश्मनी मोल ले ले। अब जैसे ही बख्तियार ने अम्मार की बेइज्जती की तो अम्मार भी काफी ज्यादा गुस्से में आ गया और असद का नाम सुनते ही वो आपे से बाहर हो गया। और फिर अम्मार जैसे ही कंस्ट्रक्शन साइट पर असद से बात करने जाएगा तो अम्मार काफी ज्यादा गुस्से में होगा और कहेगा, असद कहाँ हो तुम? असद नीचे आओ, मुझे तुमसे बात करनी है। और फिर अम्मार सीढ़ियाँ चढ़ता हुआ ऊपर असद के पास पहुँच जाएगा, और जैसे ही असद उसे नजर आएगा तो अम्मार काफी ज्यादा गुस्सा करने लग जाएगा और कहेगा कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई हम पर इंक्वायरी बिठाने की? तुम्हें अकल भी है कि तुमने किससे पंगा लेना चाहा है? अगर तुम मेरी बहन की वजह से इतना ज्यादा उड़ रहे हो तो जमीन पर आ जाओ, क्योंकि अब मैं और बाबा दोनों मिलकर तुम्हें जमीन पर ऐसा पटकेंगे कि तुम याद रखोगे। इसलिए बेहतर यही है कि ये काम छोड़ो और जो हमने कहा है वो करो। और अब असद कहेगा कि मैं तुम लोगों के गलत कामों में तुम्हारा साथ हरगिज नहीं दूंगा। और रही बात बिनिश की, तो बिनिश मेरी बीवी है, तुम लोग उसके रिश्तेदार हो, उसके भाई हो, और वो आपका वालिद उसके अब्बू हैं। मैं आप लोगों की रिस्पेक्ट करता हूँ, बिनिश के खानदान वाले हैं, वरना मैं आप जैसे लोगों को कभी नहीं छोड़ता। और रही बात यहाँ की, तो मैं यहाँ पर किसी को भी कोई गैर कानूनी काम करने नहीं दूंगा। इसीलिए बेहतरी इसी में है कि तुम मुझे समझाने के बजाय जाकर अपने वालिद को समझाओ और उन्हें बताओ कि वो ये गैर कानूनी काम करना छोड़ दें और सीधे रास्ते की तरफ आ जाएं। असद की ये सारी नसीहतें सुनने के बाद अम्मार तो आपे से बाहर हो जाएगा, और यहाँ पर मुझे ऐसा ही लग रहा है कि वो असद को उसी इमारत से धक्का दे देगा। अब यहाँ पर अम्मार की ये इंटेंशन तो नहीं होगी कि वो असद को धक्का देकर नीचे गिरा दे, लेकिन जैसे ही असद को धक्का लगेगा तो असद भी ऊपर वाली मंजिल से नीचे जाकर गिरेगा, जिसके बाद मुझे यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि असद की मौत होने वाली है। और फिर जैसे ही असद की मौत होगी तो लोग भी पुलिस को फौरन फोन करके बुला लेंगे और पुलिस आकर अम्मार को गिरफ्तार करके ले जाएगी। और फिर बख्तियार को भी फोन करके बता दिया जाएगा कि आपके लाडले सपूत ने आपके दामाद का कत्ल कर दिया है, और आपके दामाद के कत्ल के सिलसिले में पुलिस आकर उसे पकड़ कर ले गई है। और ये बात सुनकर बख्तियार के तो पैरों के नीचे से जमीन निकल जाएगी, क्योंकि अब बख्तियार ने जो बोया है वो वही काटेगा। लेकिन इस सब में बेचारी बिनिश असद पिस जाएंगे। और फिर जैसे ही बख्तियार को ये खबर मिलेगी तो वो काफी ज्यादा डिस्टर्ब हो जाएगा और उसी वक्त फौरन से पेशतर अपनी अम्मा बरकत बेगम को फोन करेगा और उनको बताएगा कि बहुत ही ज्यादा बुरी खबर है, अब बस आप दुआ कीजिए। उन्हीं की दुआओं के सिलसिले में तो ये सारे काम गलत होते चले आ रहे हैं।
اور بختیار کہے گا کہ میں جلد سے جلد گھر پہنچتا ہوں، اس کے بعد میں بتاتا ہوں کہ ہوا کیا ہے۔ اب یہاں پر برکت بیگم بھی پریشان ہو جائیں گی اور کہیں گی کہ سچ سچ بتاؤ بختیار، ایسا کیا ہو گیا ہے جس کی وجہ سے تم اتنے زیادہ پریشان ہو؟ اور تب بختیار کہے گا کہ ابھی میں کچھ نہیں کہہ سکتا، میں جلد سے جلد گھر پہنچتا ہوں، پھر اس ساری صورتحال کا بیٹھ کر کوئی نہ کوئی اچھا سا حل نکال لیں گے۔ اور پھر جیسے ہی بختیار گھر پہنچے گا تو وہاں پر بختیار کو یہ خبر مل جائے گی کہ آپ کا داماد اس دنیا سے رخصت ہو چکا ہے اور اس سلسلے میں اب عمار بھی گرفتار ہو چکا ہے، اور ایک بہت ہی اچھے آفیسر کو مارنے کے چکر میں عمار اب کبھی بھی جیل سے نہیں چھوٹ پائے گا۔ اب یہ بات سنتے ہی بختیار کے اور اماں کے پیروں کے نیچے سے زمین نکل جائے گی، اور پھر بختیار یہ سب سنتے ہی رونے لگ جائے گا۔ اور اب برکت بیگم یہی کہیں گی کہ بختیار بیٹا اب کیا ہو سکتا ہے، میں صرف یہی دعا کر سکتی ہوں کہ اللہ تمہیں صبر دے، میں جانتی ہوں کہ تمہارے دونوں بچوں کے ساتھ بہت غلط ہوا ہے، جب یہی سب کچھ وہ نشوہ اور بسمہ کے ساتھ کریں گے تو مکافات عمل میں تو یہ سب کچھ ہوگا۔ اور یہاں پر بختیار تو صرف اپنی ماں کو خوش کرنے کے لیے بسمہ کو رلانا چاہتا تھا، اور وہ بھی خون کے آنسو رلانا چاہتا تھا، اور اب اس کے خود کے دونوں بچوں کی زندگیاں برباد ہوتے ہی بختیار خود خون کے آنسو رونے والا ہے۔ اب جیسے ہی بنش کو یہ بات پتا چلے گی کہ عمار نے اس کے شوہر اسد کو مار دیا ہے تو وہ بھی ان لوگوں سے سارے کے سارے تعلق توڑ دے گی، اور مجھے تو یہاں پر ایسا ہی لگ رہا ہے کہ وہ اپنے بھائی اور اپنی دادی کی کبھی شکل نہیں دیکھے گی۔ لیکن جیسے ہی اسد کی میت گھر پر آئے گی تو یہاں پر بنش رو رو کر بین کرنے لگے گی، اپنے باپ اپنے بھائی کے ساتھ ساتھ وہ اپنی دادی کو بھی بہت ہی زیادہ کوسے گی کہ یہ سب کچھ آپ کا کیا دھرا ہے، آپ لوگوں کے ظلم، زیادتیاں اور گناہ میری زندگی کی خوشیاں کھا گئے، یہ وہ خاموش بددعائیں اور آہیں ہیں جو آپ کے کیے گئے ظلم کی وجہ سے بسمہ چاچی، نشوہ اور شاید برہان کے دل سے نکلی ہیں۔ اب آپ لوگ اس کا ازالہ کیسے کریں گے؟ اب جا کے شاید بختیار اور ماں جی کو احساس تو ضرور ہوگا، لیکن فائدہ تو کچھ نہیں ہے کیونکہ بہت دیر ہو چکی ہے۔ اب یہاں پر بنش اپنے باپ، اپنے بھائی اور دادی کی کبھی شکل نہیں دیکھے گی اور ان سے ہر رشتہ اور تعلق توڑ کر اپنے سسرال واپس چلی جائے گی اور کہے گی کہ میں آپ لوگوں کی کچھ نہیں لگتی۔ اور یہاں پر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ بختیار نشوہ پر زور ڈالے کہ وہ کچھ بھی کر کے عمار کو بچا لے اور عمار کو جیل سے چھڑوا لے۔ اب یہاں پر نشوہ بھی کافی زیادہ کوشش کرے گی کہ عمار کو نکلوا لے، لیکن جب اسے یہ بات پتہ چلے گی کہ اسد کا اصلی قاتل تو عمار ہے تو ہو سکتا ہے کہ وہ بھی پیچھے ہٹ جائے اور پھر اسد کا قتل کیس برہان کے ہاتھ میں چلا جائے گا۔ اور پھر نشوہ کو یہ بات بہت اچھے سے معلوم ہے کہ برہان سے وہ کبھی بھی نہیں جیت سکتی، جس کے بعد مجھے یہاں پر ایسا بھی لگ رہا ہے کہ برہان ہی نشوہ کو اس سارے چکر سے نکالے گا اور کہے گا کہ عمار کو کوئی نہیں بچا سکتا، اس نے اسد کی جان لی ہے، تمہاری کزن کا شوہر تھا نا وہ، تم کیسے اتنا بڑا حادثہ اگنور کر سکتی ہو؟ تمہاری کزن کی زندگی برباد کر دی ہے عمار نے اور تم چاہتی ہو کہ ہم اسے چھڑوا لیں؟ ایسا کچھ بھی نہیں ہونے والا ہے اور نہ ہی اب یہ چھوٹ سکتا ہے۔ اور پھر ہو سکتا ہے کہ برہان نشوہ سے کہے کہ اب تم صرف اور صرف میرے ساتھ چلو کیونکہ اب عمار تو یہاں پر زندہ نہیں بچے گا، یا تو اسے سزائے موت ہو جائے گی یا پھر عمر قید کی سزا، اسی لیے بہتر ہے کہ تم اس سے خلا لے لو یا پھر وہ تمہیں خود سے طلاق دے دے اور تم بختیار سب لوگوں کو چھوڑ کر بسمہ آنٹی کے گھر آ جاؤ۔ اور یہ سارا سینیریو دیکھنے کے بعد ہو سکتا ہے کہ بختیار کی آنکھیں کھل جائیں کہ اس نے اپنے بیٹے کی پرورش میں کتنی بڑی کمی چھوڑ دی ہے اور انہوں نے بسمہ اور نشوہ کے ساتھ کتنی زیادتیاں کی ہیں، لیکن اب ان سب ریئلائزیشن کا وقت گزر چکا ہے اور اب اس ڈرامے کے اینڈ پر نشوہ عمار سے خلا لے لے گی یا پھر عمار کو سزائے موت ہو جائے گی، جس کے بعد نشوہ اور برہان کی شادی تو پکی ہے۔ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ ہمیں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔